آج ہماری مدینہ منورہ سے واپسی ہے۔ یہ راستے، یہ گلیاں بھلا نہیں سکتے۔ یہ وہ مقام ہے کہ جہاں پہ آتے تو ہم روتے ہیں، آتے ہیں تو خوشی سے آتے ہیں، آتے بھی خوشی کے رو رو کے آنسو بہاتے آتے ہیں، اور جب ہم یہاں سے جاتے ہیں تو بھی ہم روتے ہوئے جاتے ہیں۔ آتے وقت ہمیں آنے کی خوشی ہوتی ہے کہ ہمارے نبی نے ہمیں بلاوا کے لیے بلا لیا، ہمیں اپنے در پہ بلا لیا، ہمیں اپنے قدموں میں بلا لیا۔ لیکن جب جاتے ہیں تو جدائی کا غم برداشت نہیں ہوتا، کیونکہ یہاں پہ آ کے وہ سکون ملتا ہے کہ جس کا لفظوں میں بیان کرنا ناممکن ہے۔ یہ میرے آقا کی مجھ پہ کرم نوازی کہ انہوں نے مجھے بلایا، مجھے اعتکاف کا موقع دیا، مجھے اپنے قدموں میں عید کرنے کا موقع دیا۔ لیکن اب جدائی کا وقت ہے، دل نہیں کر رہا کاش کہ میرے آقا مجھے اپنے قدموں میں ہی رکھ لیتے، کاش مجھے جنت البقیع عطا ہو جاتی، اور کاش کوئی ایسا وسیلہ کہ میں اس در کو چھوڑ کر نہ جاؤں، کیونکہ ساری دنیا کی خوشیاں، تمام دنیا کی نعمتیں ایک طرف، اور میرے آقا کے قدموں میں جو سکون ہے، جو ان کی محبت میں سکون ہے، وہ کہیں بھی نہیں۔ جو ان کے قدموں میں جا کے سکون ملتا ہے، جو ان کے روضے پہ بیٹھ کے سکون ملتا ہے، جو ان سے اپنے دل کی باتیں کر کے سکون ملتا ہے، وہ کسی اور جگہ پہ نہیں مل سکتا، مگر مجبور ہے، اللہ ہی بہتر جانتے ہیں کہ ہم نے اپنی زندگی کو کیسے، کس طرح، کدھر گزارا۔ مگر پھر بھی اگر 9 دن میرے آقا نے مجھے اپنے قدموں پہ بلایا، اپنے قدموں میں بیٹھنے کا موقع دیا، میرے لیے اس سے بڑی سعادت کوئی نہیں۔ مگر ابھی بھی جدائی کا دکھ برداشت نہیں ہو رہا، دل نہیں کر رہا کہ میں جاؤں، مگر جانا پڑے گا۔ جب آتے ہیں تو اس وقت یہی ہوتا ہے کہ الحمدللہ میرے آقا نے بلایا، بے شک الحمدللہ میرے آقا نے بلایا۔ میں شاید نہیں، یقیناً تو یقیناً اس کا میں یقیناً اس قابل نہ تھی کہ انہوں نے مجھے بلا لیا۔ آج ہماری واپسی ہے، مگر میں چاہتی ہوں کہ جانے سے پہلے میں ایک مرتبہ سبز گنبد کو دل بھر کے دیکھ لوں، پھر پتہ نہیں زندگی میں یہ موقع دوبارہ ملے کہ نہ ملے، پتہ نہیں پھر دوبارہ یہ نظارے نظر آئیں کہ نہ آئیں، پتہ نہیں پھر اپنے آقا کو ان کے قدموں میں بیٹھ کے دل کا حال سنا سکوں کہ نہ سنا سکوں۔
यहाँ का मौसम बहुत ठंडा है, बारिश बहुत शदीद हुई है, उसकी वजह से शदीद ठंडी हवा भी चल रही है। रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आने के लिए काफ़ी चलना पड़ता है, क्योंकि लेडीज़ की जगह अलग है और वहाँ से यहाँ तक का फासला भी काफ़ी ज़्यादा है। लेकिन फासलों को क्या करना, फासलों को तकल्लुफ़ है हमसे, हम भी बेबस नहीं, बेसहारा नहीं। हमारे आका हमारा सहारा, हमारे आका हमारा सहारा है ना, हमारे आका हमारे लिए है ना। अल्लाह का करोड़ शुक्र है कि उसने हमें उम्मती बनाया अपने नबी का, उसने हमें अपने नबी का उम्मती बनाया। अल्लाह का करोड़ मर्तबा शुक्र है। अल्लाह ने मुझे इजाज़त दी मेरे आका के कदमों में आने की, करोड़ मर्तबा शुक्र है। दिल नहीं कर रहा जाने को, आका तेरे कदमों से जाने को दिल नहीं कर रहा। क्या कर, मजबूर है। तूने बुलाया तो दिल खुश था, लेकिन अब जुदाई का वक्त है तो दिल बहुत गमगीन है। आका फिर हाज़िरी का इज़्ज़त दीजिएगा। आका जन्नतुल बकी में मदफन दीजिएगा। आका क़यामत के दिन हमारी शफ़ाअत कीजिएगा। आका मैं उन तमाम की तरफ से जिन्होंने मुझे आपको इस्लाम पेश करने का कहा था, आपको आखिरी सलाम पेश करती हूँ। उन सबको भी अपने दर पर बुला लेना जिन्होंने मुझे आपको सलाम का कहा था, जो तड़पते हैं उनको भी बुला लेना और उनको भी अपना खुद बता करना, अपना मीठा मीठा रोज़ा दिखाना। आका उनकी जो जो ख्वाहिशात हैं, जो तमन्नाएँ हैं वो पूरी करना। आका मुझे जिन्होंने कहना था ना कह सके, मुझसे वाबस्ता लोग, वो जो मुझे जानते हैं वो जो मुझे नहीं जानते, उन तमाम की भी ख्वाहिशात पूरी कर देना, उन तमाम की परेशानियाँ दूर कर देना, तमाम भी औलादों को औलाद अता फरमा देना, तमाम बेघरों को घर अता फरमा देना, तमाम कर्ज़दारों को कर्ज़ से खलासी दे देना। जिन बच्चियों की शादियाँ नहीं उनकी शादियाँ हो जाए, जिन बच्चियाँ नाराज़ होकर जिनकी बैठी हैं उनकी सुलह हो जाए। अल्लाह जो बच्चे माजूर हैं उनको सेहत कामिला अता कर देना। अल्लाह जिसकी जो हाजात है वो पूरी कर देना। अल्लाह जिसकी जो परेशानियां हैं वो दूर कर देना। अल्लाह मैं उन सब की तरफ से भी आपको अलविदाई सलाम पेश करती हूँ। अपने आका को, मैं अपने आका को अलविदाई सलाम पेश करती हूँ। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूर अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह।